बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अभी मुझे मालूम हुआ और एक वीडियो क्लिप देखा कि हिंदुस्तान के एक मौलवी, कहना तो मौलवी की तौहीन है उसे, लेकिन एक ऐसा शख्स जो हमेशा दिरहम, दीनार, डॉलर की तलब में रहता है, उसने पाकिस्तान के मामलात में पाकिस्तान की क़यादत के ऊपर बहुत ज्यादा, मैं उसे बकवास कहूं, जुबान दराजी कहूं, तोहमत कहूं, लगाई है। उस जाहिल इंसान को इतना पता नहीं है जो अपने आप को एक बहुत बड़ी शख्सियत के नाम के साथ मंसूब करता है कि जो साइफर का मामला है वो डोनाल्ड लू का खत नहीं है। वो जाहिल ये भी नहीं जानता कि दुनिया के अंदर जो रुआसाए मुमलिकत होते हैं या वज़राए आज़म होते हैं या सिपा सलार होते हैं, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ होते हैं, उनके रवाबित डिप्टी सेक्रेटरी की सतह पर नहीं होते। उनके रवाबित अपने हम मनसबों के साथ और उनसे बड़ों के साथ बराह रास्त भी होते हैं। जिस शख्स को यह मालूम नहीं है कि साइफर का मामला क्या है, वो भी पाकिस्तान की क़यादत पे और पाकिस्तान के सिपा सलार पे बकवास करना, हिंदुस्तान में बैठ के अपना फर्ज समझ रहा है। और मैंने ये इसलिए जुमला इस्तेमाल किया कि जब हिंदुस्तान में कोई शख्स बैठकर पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान के सलामती के इदारों को, पाकिस्तान की क़यादत को मतऊन करेगा तो बड़ा वाज़े है कि वो जिनके लिए कर रहा है उससे उसकी हमदर्दी क्या है। ये शख्स बाबरी मस्जिद पे तो नहीं बोलता। ये शख्स जो मुसलमानों के साथ तौहीन और इहानत अमेर रवैया हिंदुस्तान की मौजूदा हुकूमत का है, उसके ऊपर तो नहीं बोलता। ये शख्स मजलूम कश्मीरियों के लिए तो नहीं बोलता। ये शख्स जो मसाजिद के अंदर अब इबादत हिंदू आके कर रहे हैं, उनकी इबादत का सिलसिला उस पर तो नहीं बोलता। लेकिन इसे पाकिस्तान से बड़ी तकलीफ है। पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात पे बात करने से पहले इस शख्स को इसराइल और हिंदुस्तान के ताल्लुकात पे बात करनी चाहिए। इस शख्स को जो हिंदुस्तान की हुकूमत और हिंदू बनिया मुसलमानों के साथ हिंदुस्तान के अंदर कर रहा है, उस पर बात करनी चाहिए। जहां तुम बैठे हो वहां तो चप्पा चप्पा पे, गज गज के ऊपर, मीटर मीटर पे, एक गली, एक मोहल्ले में मुसलमानों के साथ ज्यादती हो रही है, लेकिन तुम एक गुंगे शैतान की तरह उस पर खामोश हो। जहां तक पाकिस्तान की बात है, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह एक आजाद खुद मुख्तार मुल्क है। हम अपनी आजाद खारजा पॉलिसी रखते हैं, आजाद दाखिला पॉलिसी रखते हैं। जहां तक बात है इमरान खान साहब की, तो इमरान खान साहब की अगर आपको इतनी ही दर्द महसूस हो रही है, इतनी ही तकलीफ महसूस हो रही है, तो क्यों? ये वो सवाल है जिसका जवाब हर पाकिस्तानी आपसे मांगता है। इमरान खान साहब का मामला पाकिस्तान का मामला है, पाकिस्तान की दाखिली सियासत है ये, लेकिन आप इमरान खान के लिए बोलकर उसको भी सवालिया निशान के नीचे ला रहे हो। तुम्हारा मकसूद सिर्फ फितना डालना है। याद रखो, पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान के सलामती के इदारे, जो तुम्हारी ख्वाहिश है, जो तुम्हारी सोच है, जो तुम्हारी फिक्र है, ये कभी कामयाब नहीं हो सकती कि आप हमारी फौज और कौम के दरमियान तसादुम करवाएं। आप पाकिस्तान में 9 मई जैसा वाकया करवाएं। आप पाकिस्तान के अंदर फौज और कौम को आमने सामने ले आएं, मजहब की आड़ लेकर, अपने शैतानी चालों और बकवासात के ऊपर। आपसे मेरा एक ही सवाल है,
میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، دنیا کے جس فورم پر بھی چاہیں وہ آ جائیں، کہ الحمدللہ پاکستان نے امت مسلمہ کے لیے ہمیشہ جس درد کا، جس کرب کا اظہار کیا اور جو عملی اقدامات کیے، آپ تو 1% بھی نہیں کر سکے ایک غلام ذہن اور سوچ کے ساتھ ہندوستان کے ہندو بنیا کے ظلم و ستم کے نیچے پاکستان کے لوگوں کو اور علماء کو للکارنے والے بیہودہ اور خود غرض انسان. میں عالمی میڈیا میں جہاں آپ چاہیں آپ کے ساتھ مناظرہ کرنے کو تیار ہوں کہ پاکستان نے الحمدللہ، پاکستان کی فوجی قیادت نے، پاکستان کے سپہ سالار جنرل حافظ سید عاصم منیر صاحب نے فلسطین کے مسئلے پر، امت کے مسائل پر کس انداز میں جرأت مندانہ کردار ادا کیا ہے. ایک چال باز اور باطل کے، کفر کے اور شرک کے نمائندہ بن کے مسلمانوں کا اور مسلمان علماء کا روپ دھار کے تم جس شیطانیت کا مظاہرہ کر رہے ہو، دنیا اسلام میں واحد سپہ سالار ہے پاکستان کا جس نے فلسطینی سفیر کو اپنے پاس بلا کے کہا ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. الحمدللہ مسلسل پاکستان کی فوج اور قوم کی طرف سے فلسطینیوں کی امداد کا سلسلہ جاری ہے. اور جہاں تک امریکہ کے دورے، تمہیں بڑی تکلیف ہے کہ پاکستان کے سپہ سالار کا امریکہ کا دورہ کیوں ہوا. ہمیں تو یہ بات پہلے سے معلوم ہے کہ تمہیں تکلیف ہونی ہے. اور سنو، کان کھول کر سنو، کفر اور شیطنت اور شرک کے ترجمان، ہماری بات غور سے سنو. پاکستان کے سپہ سالار نے امریکی قیادت کے سامنے، پاکستان کے وزیر اعظم نے دنیا اسلام کے سامنے، اقوام متحدہ میں ہر جگہ پر ایک ہی آواز بلند کی ہے کہ مظلوم فلسطینیوں کو ان کا حق دیا جائے، مظلوم کشمیریوں کو ان کا حق دیا جائے. اگر تم میں جرأت ہے، تم میں ہمت ہے، تم میں غیرت ہے، تمہارے اندر اسلام کے اور مسلمانوں کے لیے اگر 1% بھی درد ہے تو آواز بلند کرو مظلوم ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے، مظلوم کشمیریوں کے لیے، بابری مسجد کے لیے، آج جو مساجد کی توہین ہو رہی ہے اس کے لیے. لیکن تم نہیں بولو گے اس لیے کہ پھر مودی سرکار سے تمہارا وظیفہ بند ہو جائے گا. الحمدللہ پاکستان دنیا اسلام کا ایک طاقتور ایٹمی ملک ہے اور اس پر دنیا اسلام پاکستان پر فخر کرتی ہے. پاکستان کا دفاع اور سلامتی کتنا مضبوط ہے یہ ابھی لندن سے بھی پوچھ لینا. اور حالیہ ایام میں جب ہمارے پڑوسی اور دوست اسلامی بھائی ایران کی طرف سے ہماری حدود کی خلاف ورزی ہوئی، جو جواب ملا وہ بھی دیکھ لو، تم پہ واضح ہو جائے گا کہ الحمدللہ پاکستان اور اہل پاکستان کی افواج کہیں بھی کمزور نہیں ہیں. اور جہاں تک فلسطینیوں کی بات ہے، الحمدللہ فلسطینیوں سے پوچھو، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا اور پاکستان کا دل دھڑکتا ہے. اہل فلسطین الاقصی میں کھڑے ہو کے پاکستان کی فوج کی سلامتی اور پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کرتے ہیں، تمہارے جیسے مقہور اور کذاب اور ملعون کے لیے نہیں. اور یہی میرا پیغام ہے. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ شرک اور کفر اور ہندو بنیا کے ترجمان آؤ، کسی بھی عالمی فورم پر میرا چیلنج قبول کرو اور تمہیں میں بتاؤں گا کہ پاکستان نے امت مسلمہ کے لیے کیا کیا اور تمہارا کتنا گھنونا کردار ہے. وما علینا الا البلاغ المبین.